उनके जो तर्ज अमल है वो हमने ही अख्तियार किया है, हम उनके साथ किस मुंह के लड़े? जरूर जब इख्तिलाफ से जंगों को मुंह जब टोल रस्म बफला दोस्ती जब टोल रिवाज मनम जब सरसंग जंगों का या लिखी ये पटाखे ये हिंदुओं की ईजाद है। ताकू अदुल क्या जोर सुनत चादी दकीजुआन चादी दकीजुआन क्या हवाले तपोस को जल्द चार तपोस पे जमान नंबर में जाके टेलीफोन पे क्या किताब नुम मुसन्निफ सफा मतबा अनोर तसवी तब टोल रहा तपोस पटाखे पर वादे के जोर चाद सूजे इंदुआन सोक पे कई इंदुई बुझान तबो पता बोले कि कम पकी इंदुरे अकम पकी मुसलमान लंड खबर क्लास सिबगत अल्लाहि व मन अहसनु मिन अल्लाहि सिबगा रंग शहीद वरंग अल्लाह दीन सोक दे खिस्ता परंग के अल्लाह दीन ना बोल बेहतर रंग चारे बल रंग चारे खिस्ता रंग गम दे रंग का परंग कुरान राशा उलमा खिदमत क्या रसको नहज आदम सरा तदे आलिमानो हक परस्तो उलमाए देवबंद हक परस्त उलमा सुमरे चीरी ददू खो खावरा जमादा सरताज दे तपोशवे सदा अर्ज ददू खिदमत के निहायत आदब सरको चे मुमताजो गैरत बदीन प्रेज जन्म का पजंग की सरदकी की पौवादे इलाकों की शिगराई भी वो शुरुआनी करी खलको जोर लाड़ तब जता कोट तक कारशवे न बोल दा कांडाव चलियो शिगराई यो तरफ दवा बल तरफ दवा और दे खाना नो लगे खलको जान वजो शहादत नोश प्लान की यो बकरा गले यो खान से टीवी खाना वे कदर रुस्तु न लगे नमा जनाजा भी मखवा गोले पर तस्ते दो कि रुस्तु ने लेगी ना अगर गोले का लगे तो वो से टोपा वाला था उसको लापता दे कंधे चिल्ले दिया गजे श्लेई तो मरना कंधे ने चूज दिया गजे दिया श्लेई अल्लाह ने तो उन्हें भी तो वो ही है जब वो कदर रुस्तु ने बोलेगी ना हाँ ना शहादत नोश कर दे और उस प्राचीन कब्र की मालूम हो चली ना से दीन सुजान न हुई वो शोई मैं तो न उसकी खबर अखलासो और जमाने देर दुनिया में इल्मा देर कदरमन देर इज्जतमन कटर मुआहिद और जमाने यो जर्नल दे तो हिदियानो मौलाना मोहम्मद खास से अब ये तशरीफ रौली दिया जी मैं तो कम आयतुल उसकी दरी तर्जुमा को वल्लज़ीन यंकुज़ूना अहदल्लाहि मिन बादि मीसाक़ी आकाशांचे माते अहकाम अल्लाह ताला पस्त मजबूती वाली अल्लाह पर हुक्म मजबूत कर ले साबित कर दे वशवे दाशे हराम दाशे हलाल वयब्तऊन मा अमर अल्लाह बिही अययुसला वयुफसिदून फिल अर्द और दूसरे कया चलाई हुक्म कर ले चदा दा कई सिल रहमी हो गए और भी फसाद की दुनिया की उलाइक लहुम लाना दूला लानते व लहुम सूउद्दार दूला पद से आखिरत चालरों लानत से जैसे रहमी कट गई दाऊद ने तीर शु दाऊदी मुसीबत के पाकिस्तान के उठो रोड़ा से प्लार दो दुश्मन माली दल्ले आग सड़े चश्वे पयो पार्टे के प्लार को बल के अब श्वे प्लार चतराउदी ने त्योपुरी द्वे मजलिस के नासी दे प्लार तो यार का प्लार मैंने अपने ददी से सड़े मुझे सीखना की करना तरी उठो ने तुम रखे देखा तो पोश हुई मक्की सड़े वो मखेले में शरारते नो प्लार मेरे तो पत्थर सोच हुई या बचुड़िया स्तादा इरादा दे प्लार था दाता लगा बिना इंशाअल्लाह तबारक करेगा चता प्लार था से अंदाज इरादा था बल भी हुई तो खुशी ना दुनिया का देर के रत्यान पर पाती की आखिर शिपा की जंगी तैयारी करी हाल कदासी बिजरा खलक भी वकूफ थे यो सही जंगल बोल रहा कफील चिन्ह चलतो सच्चा खबर शम से कदा को कश्मीर चेना के प्लान के मेंबर रवाने शुरू से
جنډه وخېږي چې هغه لاړ شي جنډه یې کوزه کړي سبا بل راغی شر شو غطا سره چې مړه کوټه کې کنه جو شر شي به خطرې هر ممبر چې راغی جنډه یې په ډنډه کې لیدل دا خو د هغه ممبر جنډه کله چې هغه ممبرانو ته څوک پاشي دی وایي موږ وینې ورکړې دي وینې ته وینې موږ په تا دوی کړي دي وینې زمونږ کړي دي دا د بل چا جنډه زما دي په کور لیدل وه نصیب زه خو چې راغلم زمونږ یې جنډه وه نو چې زما جنډه نو ته څنګه سنډه ته څه شی راکړی او که نه راکړی پوه شوې نو دا هغه ځای کړي نو ما ته معلوم دی خیر نو تاسو بیا ټول لاړ شئ دومره احتیاط څوک پوره کړي او اوس نو د لالا زمونږ پابندي نه کوله چې شپه د چای نه علاوه مېلمستیا دې چا مه کوئ شی روان دی پوه شوې روان دی عزتمندو دا محترم عالم راغلی د عمومي تعلیم اما یې زه به لسو له هلته رسم خو اوس د الله خیر کې اوس د تاسو دعا کوئ زه خیر سره د میلې ته ورسم پروګرام دی الله دې موږ ته پرې د عمل توفیق راکړي موږ د دوی په راتلو ډېر خوشحاله شو د دوی د الله عمر کې برکت واچي او علم کې تقوا کې برکت واچي واخر